अगर आप मर्दाना क़ुव्वत और स्पर्म्स को बढ़ाना चाहते हैं और इस मकसद के लिए दवाओं की बजाय ग़िज़ाओं से मदद लेना चाहते हैं और आप ये चाहते हैं जी कि दवाओं के करीब ना जाएं और ये मकसद ग़िज़ा से ही हासिल करें, तो ये वीडियो आपके लिए इंतहाई ख़ास होने वाली है। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूँ आपका मेज़बान हकीम लियाकत अली खिची और आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल हकीम लियाकत भाई। और टॉपिक हमारा आज का है जी स्पर्म्स और मर्दाना क़ुव्वत बढ़ाने वाली 3 बेहतरीन ज़बरदस्त ग़िज़ाएँ। तो अपने टॉपिक की तरफ बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारा ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से इसे सब्सक्राइब कर लें और साथ लगे घंटे के बटन को भी दबा दें ताकि तिब सेहत के मौजू पर हर नई आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले मिलती रहे। तो ये 3 बेहतरीन ग़िज़ाएँ कौन कौन सी हैं? पहले नंबर पर है जी तिल, दूसरे नंबर पर है अखरोट और तीसरे नंबर पर है साबूदाना। तो हम तरतीब के साथ अब इनको जो है स्टडी करेंगे। पहले नंबर पर आते हैं तिल। दोस्तों, तिलों से कौन वाकिफ़ नहीं है? तिलों का जो तेल है उसमें बेपनाह शफ़ाई असरात हैं और सदियों से जो है ये तिल हमारे इस्तेमाल में चले आ रहे हैं और इनके जो रिज़ल्ट हैं, इनके जो नताइज हैं वो किसी तारीफ़ के मोहताज नहीं हैं। तिलों का मिजाज उज़लाती आसाबी है, ठीक है जी, और इनकी मिक़दार खुराक 10 ग्राम एक दिन में यानी सुबह और शाम आप इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों, तिल जो है वो हमारे उज़लात को, मसल्स को बेपनाह क़ुव्वत फ़राहम करते हैं। अगर जिनसी क़ुव्वत की बात की जाए तो तिल अपने ख़वास की वजह से जिनसी अज़ा ख़ुसूसन उज़्व तनासुल को इंतहाई सख्त बनाते हैं, मज़बूत बनाते हैं, तनाव लाते हैं और जो इरेक्टाइल डिसफंक्शन का आर्ज़ा होता है उसको दूर करते हैं, यानी उज़्व तनासुल की सुस्ती और उसमें नरमपन को दूर करके उसे मजबूत बनाते हैं और एक मर्द की जो मर्दानगी का इन्हिसार है वो उज़्व तनासुल की सख्ती, इंतशार और तनाव पर होता है। दूसरी जानिब तिल जो है ये मादा तौलीद को गाढ़ा बनाते हैं। मादा तौलीद में यानी मादा तौलीद के पानी में तुरशी पैदा करके स्पर्म्स को वाफिर मिकदार में ना सिर्फ पैदा करते हैं बल्कि स्पर्म्स की अगर हरकत यानी मोटेलिटी कम हो तो तिल उस मोटेलिटी को और स्पर्म्स की हरकत को बहुत ज़्यादा बढ़ाकर बांझपन का आर्ज़ा जो है वो दूर कर देते हैं। तो गोया तिल जो हैं वो मादा मनी को खूब पैदा भी करते हैं, उसे गाढ़ा भी बनाते हैं, उसे जिस्म में रोक कर मर्दाना क़ुव्वत भी पैदा करते हैं और उसके साथ साथ उज़्व तनासुल को सख्त और मजबूत भी बनाते हैं। साइंसी लिहाज से अगर तिलों का जायज़ा लिया जाए तो तिलों में कैल्शियम, मैग्नीशियम वाफिर मिकदार में पाया जाता है। आयरन इसमें 81% पाया जाता है, ठीक है ना जी। तो ये ऐसी चीज़ें हैं, कैल्शियम, मैग्नीशियम और फौलाद, ये एक मर्द की जिनसी क़ुव्वत और स्पर्म्स को ताकत फराहम करने के लिए बेहतरीन चीज़ें हैं। अच्छा, दूसरे नंबर पर आता है जी अखरोट। अखरोट भी स्पर्म्स और मर्दाना क़ुव्वत को पैदा करने में बेपनाह खासियत के हामिल हैं। अखरोट, मग़ज़ अखरोट का जो मिजाज है ये गुद्दी उज़लाती है यानी गर्म खुश्क है और 10 ग्राम तक जो है मग़ज़ अखरोट उसकी मिक़दार खुराक है, ठीक है जी। अच्छा, ये मग़ज़ अखरोट जो है यानी एक मग़ज़ हैं, इनको हम तुख़म कह सकते हैं और जो तुख़म होते हैं वो मादा मनी में मौजूद इंसानी तुख़म यानी स्पर्म्स को बेपनाह ताकत और क़ुव्वत फ़राहम करते हैं। ये जो अखरोट के तुख़म हैं ये तेज़ाबियत को इतदाल में रखते हैं क्योंकि तेज़ाबियत की ज़्यादती ही स्पर्म्स के कवाम को बिगाड़ देती है, मार देती है और हालत शिद्दत में आरबीसी का अखराज होना शुरू हो जाता है और मादा मनी में स्पर्म्स ख़त्म हो जाते हैं। तो उस वक्त अखरोट एक ऐसी चीज़ है जो ना सिर्फ तेज़ाबियत को इतदाल में रखता है, मादा मनी के कवाम को दुरुस्त रखता है और मादा मनी के कवाम को पुख्ता भी करता है और खूब पैदा भी करता है। और ये जो अखरोट है ये मर्दाना हार्मोन्स, जो जिनसी हार्मोन्स है टेस्टोस्टेरोन, उसकी पैदाइश में बेपनाह इजाफ़ा करता है, ठीक है जी। अच्छा, ये जो मग़ज़ अखरोट है इसको हमेशा शहद के साथ इस्तेमाल करना चाहिए। इसके साथ इसके जो फ़वाइद हैं वो कई गुना बढ़ जाते हैं, ठीक है जी। अच्छा, दूसरे लफ्ज़ों में अगर कहा जाए
تو یہ جو مغز اخروٹ ہے یہ مادہ تولید کی حرارت کو پیدا کرتے ہیں. یعنی مادہ تولید میں اگر حرارت نہ ہو یا کم ہو جائے تو نہ تو مادہ تولید کا پانی یعنی منی پختہ ہوتی ہے اور نہ ہی اس میں سپرم پختہ ہوتے ہیں. اور اگر مادہ منی اور سپرم پختہ نہ ہوں تو ایسا مادہ تولید اولاد پیدا کرنے کے قابل نہیں سمجھا جاتا. اور جن نوجوانوں میں ناپختہ مادہ تولید ہو, ناپختہ سپرمز ہوں, وہ اولاد پیدا نہیں کر سکتے اور بانجھ پن کا شکار رہتے ہیں. تو مغز اخروٹ کے استعمال سے مادہ تولید کی حرارت پوری رہتی ہے, مادہ تولید اور سپرم پختہ رہتے ہیں اور نسل انسانی بڑھتی رہتی ہے. تو اس طرح جو تیسری غذا ہے اب ہم اس کو پڑھ لیتے ہیں. آج کی سیریز کی جو تیسری غذا ہے, خوراک ہے مادہ تولید کو بڑھانے اور مردانہ قوت کو پیدا کرنے کے لیے, وہ ہے ساگودانہ. ساگودانہ سفید رنگ کے چھوٹے چھوٹے موتیوں کی طرح کے تخم ہیں اور یہ اپنے اندر ایک لیس دار مادہ رکھتے ہیں اور یہ لیس دار مادہ تولید کا جو پانی ہے جو بلغمی غذاؤں سے پیدا ہوتا ہے اس کو خوب پیدا کرتے ہیں. اگر مادہ تولید کا پانی درست نہ ہو اور مقدار میں پورا نہ ہو تو اس میں نہ سپرم پیدا ہو سکتے ہیں اور نہ ہی جو ہے مادہ منی کی مقدار پوری ہو سکتی ہے. تو ساگودانہ ایک ایسی چیز ہے جو مادہ تولید کو وافر مقدار میں پیدا کرتی ہے, جس کی وجہ سے اس میں سپرم بھی اتنے ہی زیادہ پیدا ہوتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ یہ مادہ تولید کی جو حرارت ہے اضافی اس کو کنٹرول رکھتی ہے, مادہ تولید کے درجہ حرارت کو اعتدال میں رکھتی ہے, جس کی وجہ سے اگر سپرم سے مردہ ہو رہے ہوں تو وہ حرارت کی وجہ سے مرنے سے بچ جاتے ہیں. اس کے علاوہ اگر پس سیل بہت زیادہ ہوں تو ساگودانہ جو ہے یہ پس سیل کا بھی بہترین علاج ہے اور اس کے ساتھ ساتھ یہ صورت انزال کو بھی دور کرتا ہے. اگر مادہ تولید میں یا مرد کے جسم میں سوزاکی مادہ پایا جائے جو کہ بانجھ پن کا بڑا سبب ہے تو ساگودانہ جو ہے سوزاکی زہر کو بھی دور کر دیتا ہے, سوزاک کے جراثیموں کا بھی کلا کما کر دیتا ہے. یہ مولد رطوبات ہے یعنی رطوبات بلغمیہ کو بہت زیادہ پیدا کرتا ہے اور رطوبات بلغمیہ ہی مادہ تولید کے پانی کو پیدا کرتی ہے. ٹھیک ہے جی. اچھا, اس ساگودانہ سے ہی مادہ تولید کی مقدار بڑھتی ہے. تو بانجھ پن کے شکار وہ نوجوان جن کی لیب رپورٹ میں مادہ تولید کا والیوم جو ہے وہ کم بتایا جاتا ہے جو کہ 2 سے 5 ml تک ہونا چاہیے, لیکن اگر کم ہے تو ایسے نوجوانوں کو بھی ساگودانہ ضرور استعمال کرنا چاہیے. اچھا, ساگودانہ کو جو ہے جب ہم بھگو کر بناتے ہیں اس میں آپ کھجور بھی ڈال سکتے ہیں, دودھ بھی ڈال سکتے ہیں, 1-2 الائچی بھی ڈال سکتے ہیں, بادام بھی ڈال سکتے ہیں. تو یہ ایک بہترین کھیر بن جاتی ہے جو کہ مادہ تولید کو بڑی تیزی کے ساتھ پیدا کرتی ہے, جس سے سپرم وافر مقدار میں پیدا ہوتے ہیں, اعصاب بہت زیادہ مضبوط ہوتے ہیں, اعصابی کمزوری دور ہو جاتی ہے. تو یہ وہ 3 غذائیں ہیں جو کہ ایک مرد کو اپنی خوراک میں لازمی طور پر شامل کرنا چاہیے. اچھا, اس کے ساتھ ہم آپ کو ایک اور ترتیب بتا دیتے ہیں کہ آپ ان 3 چیزوں کو کیسے استعمال کریں گے. ٹھیک ہے جی. آپ صبح ناشتے میں تیل استعمال کریں. اس کے استعمال کا بہترین طریقہ یہ ہے کہ 10 گرام تیل لے کر ان میں 2 چمچ جو ہے وہ آپ شہد ملائیں یا گڑ کا شیرہ ملائیں. ٹھیک ہے جی. یا گڑ کے شیرے کے ساتھ ملا کر 10-10 گرام کے یا 15-15 گرام کے لڈو بنا لیں اور وہ صبح ناشتے میں کھائیں. دوپہر کے وقت آپ ساگودانہ کی کھیر کھائیں اور رات سوتے وقت آپ مغز اخروٹ کا استعمال کریں. تو اپنی خوراک میں ان تینوں چیزوں کو شامل کر لینے سے آپ کی طاقت, قوت, انرجی, مردانہ قوت, سپرمز جو ہے وہ بہترین حالت میں رہیں گے اور آپ کو کسی ملٹی وٹامن یا باہر سے ٹیسٹوسٹرون یا جنسی قوت کی غذائیں جو ہیں, دوائیں جو ہیں وہ لینے کی ہرگز ضرورت نہیں پڑے.